जनाब डिप्टी स्पीकर, सफा नंबर 11 पर सदर पाकिस्तान ने फाटा के हवाले से जो उन्होंने फरमाया वो भी मैं आपको बताता चलूं। सदर पाकिस्तान फरमाते हैं कोट अनकोट, मुझे इस बात का ऐलान करते हुए खुशी हो रही है कि तमाम फरीकों की मशावरत से फाटा में इस्लाहात और एफसीआर में तरमीम को हतमी शक्ल दे दी गई है और इन इस्लाहात पर जल्द अमल दरामद होगा। जनाब डिप्टी स्पीकर, हमारा मुतालबा यह था कि एफसीआर एक काला कानून है, एफसीआर एक इम्तियाजी कानून है। एफसीआर की मौजूदगी की वजह से फाटा के इलाके अभी पिछली सदी में जिंदा हैं। जरूरत इस बात की है कि फाटा से एफसीआर की तमाम शिकों को फिलफौर यकसर खत्म करके फाटा को भी वो तमाम हुकूक दिए जाएं जो दीगर पाकिस्तानियों को हासिल हैं। सिर्फ तरमीम करने से फाटा का मसला हल नहीं होगा और वहां के जितने भी खान नवाब सरदार हैं वो फाटा पर इसी तरह काबिज रहेंगे। हम ये चाहते हैं कि फाटा में फिलफौर 1967 का पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट को इन्वोक किया जाए ताकि पाकिस्तान के दीगर पाकिस्तान की तरह पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें फाटा में सियासी काम कर सकें। फाटा के लोग इंतहाई पढ़े लिखे हैं, फाटा के लोग इंतहाई मुहज्जिब हैं, मगर सिर्फ जरूरत इस बात की है कि उनको भी पाकिस्तानी समझा जाए और वहां पर भी वो तमाम कवानीन लागू किए जाएं जो दीगर पाकिस्तान में है। वहां कोई और कानून, पाकिस्तान में कोई और कानून, ये जो दो तर्ज अमल है, दोहरा तर्ज अमल। सदरे पाकिस्तान से मैं यही दरखास्त करूंगा कि इस सम्त भी गौर करें। जनाब डिप्टी स्पीकर, सदर पाकिस्तान ने अपनी तकरीर में सफा नंबर 11 पर सेहत और तालीम के मैदान में यह फरमाया कि मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं, कोट एंड कोट, मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं कि सेहत, तालीम और आबादी की मंसूबाबंदी के शोबों को पहले से ज्यादा अहमियत दी जाएगी और इन शोबों के लिए पहले से ज्यादा रुकूम मुख्तस की जाएंगी। जनाब डिप्टी स्पीकर, आपकी विसातत से मैं यहां इस ऐवान को और हुकूमत को जिसका मैं इत्तेहादी हूं, यह याद दिलाना चाहता हूं कि 18वीं तरमीम के पास होने के बाद तालीम अब हर पाकिस्तानी का बुनियादी हक है। अब रियायत नहीं रह गई तालीम, ये प्रिविलेज नहीं रह गई, अब ये बुनियादी हक है। और अगर कोई पाकिस्तानी बच्चा स्कूल से बाहर दिखाई दिया या वसाइल की फराहमी की कमी के बायस वो तालीम हासिल करने से कासिर रहा तो फिर दुनिया हमसे ये सवाल कर सकती है कि हुकूमत पाकिस्तान उस बच्चे के बुनियादी हक को उस तक नहीं पहुंचा रही। लिहाजा हम पे सदर पाकिस्तान की तकरीर के हवाले से भी बाइंडिंग बना और आईन पाकिस्तान 18वीं तरमीम के हवाले से भी हम पर यह बाइंडिंग है कि पाकिस्तान के हर बच्चे को तालीम हासिल करने के लिए वसाइल फराहम करें। और जैसा कि सदर पाकिस्तान ने फरमाया कि इन शोबों में तरक्की के लिए ज्यादा रकूम मुख्तस की जाएंगी, ज्यादा रकूम। अब ज्यादा रकूम तो यह भी हो सकता है जनाब डिप्टी स्पीकर कि पिछले बजट को देखें और उससे 1 रुपया बढ़ा दें तो बात तो पूरी हो जाएगी कि सदर पाकिस्तान ने फरमाया था कि हम रुकूम बढ़ाएंगे, हमने 1 रुपया बढ़ा दिया, 10 रुपए बढ़ा दिए, 50 रुपए, 100 रुपए बढ़ा दिए। बात इस बात की है कि अगर पाकिस्तान को तरक्की करनी है तो पाकिस्तानियों को वसाइल फराहम करने होंगे और वसाइल की फराहमी के लिए पाकिस्तानियों का सबसे बुनियादी मसला तालीम और सेहत का है और उस पर हमको बजट को कम से कम डबल करना होगा फौरी तौर पर ताकि पाकिस्तानियों को तालीम और सेहत के कुछ कदरे बेहतर वसाइल हासिल हो। जनाब डिप्टी स्पीकर, मैं एक अजीब बात बताना चाहता हूं आपको, वो कि फिर ये कराची स्पेसिफिक है मगर रिकॉर्ड पे आनी चाहिए। कितनी हैरत की बात है कि कराची को सब अपना शहर कहते हैं, सब कहते हैं कि कराची मिनी पाकिस्तान है, मगर कराची में आपको पता है कि कैंसर ट्रीटमेंट का कोई अस्पताल नहीं है।
کراچی میں پورے پاکستان سے لوگ علاج کرانے جاتے ہیں، مگر کینسر ٹریٹمنٹ کا کوئی ہاسپٹل نہیں ہے۔ اس سمت غور کرنے کی ضرورت ہے کہ پورے پاکستان سے لوگ جہاں علاج کرانے جائیں وہاں پر کینسر ٹریٹمنٹ کا ہاسپٹل نہیں ہے۔ جناب ڈپٹی اسپیکر، صدر پاکستان نے صفحہ نمبر 12 پر دہشت گردی سے کے متعلق بتایا، کوٹ ان کوٹ، اس وقت ہماری قومی سلامتی کو سب سے زیادہ خطرہ عسکریت پسندی اور دہشت گردی سے ہے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہم عسکریت پسندی کے مکمل خاتمے تک لڑتے رہیں گے۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے ایک بار کہا تھا، ہم اپنی جانوں کو خطرے میں ڈالنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہم اس عظیم قوم کو عسکریت پسندوں کے حوالے نہیں کریں گے۔ قوم نے جرأت اور عزم کے ساتھ ان کی آواز پر لبیک کہا ہے۔ اب یہاں پر میں چاہتا ہوں کہ توجہ ہو آپ کی جناب ڈپٹی اسپیکر۔ صدر پاکستان کوٹ ان کوٹ، تشدد کا راستہ چھوڑنے والوں سے صلح ہو سکتی ہے، لیکن ریاست کی عملداری کو چیلنج کرنے والوں سے کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، انہیں پوری قوت سے کچل دیا جائے گا۔ حکومت اپنی سرزمین کو کسی اور ملک کے خلاف دہشت گردانہ سرگرمیوں سے استعمال نہیں ہونے دے گی۔ عسکریت پسندوں کے خلاف جنگ میں مسلح افواج، پیراملٹری فورسز، پولیس اور خصوصاً عام شہریوں نے جو قربانیاں دی ہیں، قوم کو اس پر فخر ہے اور ان کی قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی۔ یہاں پر جناب ڈپٹی اسپیکر، میرا پوائنٹ یہ ہے کہ تشدد کا راستہ چھوڑنے والوں سے صلح ہو سکتی ہے۔ میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں جناب ڈپٹی اسپیکر کہ ہماری پارلیمنٹ میں ایک کمیٹی ہے، اس کو کہتے ہیں پارلیمنٹری کمیٹی فار نیشنل سیکیورٹی، جس نے اپنے 14 نکات یونانیمسلی بنائے اور اس کے بعد پارلیمنٹ کے حوالے کیے، اور پارلیمنٹ سے بھی وہ یونانیمسلی اپروو ہوا۔ اس میں یہ کہا گیا، پوری پارلیمنٹ کی یہ ول ہے اکراس دا بورڈ، اپوزیشن ہو یا گورنمنٹ ہو، کہ جو دہشت گرد، جو عسکریت پسند پاکستان کے آئین اور قانون کو تسلیم نہیں کریں گے، ان سے بات چیت نہیں ہو سکتی۔ یہ دو باتیں ہیں، مختلف باتیں ہیں جناب ڈپٹی اسپیکر۔ صدر پاکستان نے فرمایا تشدد کا راستہ چھوڑنے والوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی ہتھیار رکھ دے تو اس سے بات چیت ہو سکتی ہے، یا کوئی سیز فائر کر دے تو بات چیت ہو سکتی ہے۔ ہم یہ یاد دلانا چاہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کی ول یہ ہے کہ جو قانون اور آئین کی عملداری کو یقینی بنائے گا، بات چیت اس سے ہوگی۔ جی ظفر علی شاہ صاحب، کوئی ضروری پوائنٹ آف آرڈر ہے؟ جی کون کہاں کتنا بولے گا، تو میں عرض کروں گا کہ وہ ایڈوائزری کمیٹی جو ہے، وہ بزنس ایڈوائزری کمیٹی، اس میں کیا طے ہوا ہے، کتنے دن آپ چلائیں گے؟ ہم سننے کی تیار ہیں، لیکن یہ ہمیں بتایا جائے کہ کل کتنا وقت ہے اور ہمیں کتنا وقت ملے گا۔ یہ نہیں ہو کہ ایک کو تو اتنا وقت ملے، ایک کو کچھ بھی نہیں ملے، یہ افسوسناک بات ہے۔ اگر آپ چیف وپ سے پوچھ لیں اپنی پارٹی کی تو آپ کو بتا دیں گے۔ جی شاہ صاحب، پوچھیے شاہ صاحب جی۔ کہ لیڈر آف اپوزیشن جو ہے وہ جتنا بھی وقت لے سکتا ہے اس سے پابند نہیں تھی، تو پارلیمنٹری پارٹی کے جو لیڈر ہے وہ 20 منٹ سے آدھا گھنٹہ بات کریں گے، یہ طے تھا۔ تو یہ اگر ممبرس کو کنوے کر دیجیے تو وہ اچھی بات ہے۔ پارٹی ممبر جی حیدرآباد سے صاحب کنٹینیو کریں۔ جی حیدرآباد۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں، اگر یہ ہاؤس چاہتا ہے کہ میں بات نہ کروں تو مجھے بتا دیا جائے، سر میں بات نہیں کروں گا۔ اگر میرا بولنا آپ لوگوں کے گوشت پر گراں گزرتا ہے تو میں آئندہ تقریر نہیں کیا کروں گا۔ سر میں ایک لفظ ارریلیونٹ نہیں ہوں۔ یہاں پر لوگ 2 گھنٹے بولتے ہیں اور ارریلیونٹ بولتے ہیں، سر میرا ایک لفظ ارریلیونٹ نہیں۔ کنٹینیو کریں جی آپ۔